बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। और जहाँ तक इसके फ़ज़ाइल और फ़वाइद का ताल्लुक़ है, उन्होंने लिखा है कि एक इसका फ़ायदा है कि अगर दिल में शुकूक व शुबात हैं ईमान के हवाले से, इबादत के हवाले से, और आज के ये तशद्दुद का जो दौर है, नज़रियात का तशद्दुद है, तरह तरह की चीज़ें सामने आती हैं, तो इंसान अल्लाह पर ईमान को डामाडोल महसूस करता है। और नई नस्ल ख़ास तौर पे जो है इस हवाले से तशकीक के अंदर मुब्तला हो जाती है कि यार पता नहीं अल्लाह है कि नहीं। फरमाया उसके लिए ज़बरदस्त इसमें तासीर है कि या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह, फरमाया 1000 मरतबा पढ़ के सीने पे दम किया जाए और पानी दम करके पिला दिया जाए। फरमाया जिस किस्म की दिल के अंदर शुकूक शुबात हो गए रफ़ा हो जाती। अच्छा, माशाल्लाह। और आज तो हर बंदा परेशान है कि यार ये दिल के अंदर क्या है, इसके बैठ गया, ये तो इस्लाम से भाग रहा है, यार ये तो ईमान की बातें नहीं करता, ये तो गैरों को देखता है। बस या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह ये 1000 दफ़ा पढ़े, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ, और उसके बाद जो वो दम कर दें। बल्कि मैं तो कहता घरों के अंदर औरतें जो हैं, माएँ पूरे घराने को, बच्चों को, बड़ों को, सबको पिलाया करें दम करके, इंशाअल्लाह उनका दिल जो खुदा के साथ ही जुड़ा रहेगा और अल्लाह से हटेगा नहीं। ये किसका ये फ़ायदा। कितने दिन करे ये 41 डेज, 41 दिन, 41 दिन करें, इंशाअल्लाह तब्दीली आ जाएगी। और दूसरा फ़ायदा इसका ये कि अगर किसी का काम अटका हुआ है, बड़ा मुश्किल काम है, हो नहीं पा रहा, और जोर लगा लिया, सारी कोशिश कर ली, काम नहीं हो रहा, तो जुमे के नमाज से पहले खलवत में बैठ के सिर्फ 200 मरतबा पुकारना है। अच्छा, अल्लाहु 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 अल्लाह, 200 मरतबा बस उसका विर्द करना है, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ। फरमाया कि कैसा भी मुश्किल काम हो अल्लाह तबारक व तआला अगले जुमे से पहले हल कर देते हैं। अच्छा, अजीब तासीर है इसमें। सिर्फ एक दिन करना, सिर्फ एक दिन, फिर अगले जुमा है, अगर नहीं फिर कर लें। तो वरना फरमाया कि वो तो पढ़ने वाली की उस पर है, किस सच्चाई के साथ पढ़ रहा है, सिद्क़े दिल से पढ़ रहा है, तो अगला जुमा आने से पहले काम हो जाना है। वरना फरमाया कि 7 जुमे पूरे कर ले, इंशाअल्लाह कहीं नहीं जाता काम, आपका काम होके रहेगा। ये जुमे की नमाज से पहले। ख़वातीन जुमा नमाज नहीं पढ़ती, घर में होती हैं, तो देख लें कि जब लोकल मस्जिद में जुमे की नमाज कब है जी, 1:30 बजे मसलन जमात है, बस उससे पहले पहले वो 1 बजे बैठ के घर में पढ़ लें। हाँ, 12:30 बजे, तो उससे पहले पहले पढ़ लें खलवत में बैठ के यकसुई के साथ, इंशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त अमल है। और तीसरा फ़ायदा ये कि अगर कोई ऐसा लाइलाज मरीज़ कि अतीबा ने जवाब दे दिया कि बस ये नहीं ठीक हो सकता, और आज ये कोरोना वायरस के हवाले से ये आफत कैसे सर पे सवार है कि डॉक्टर भी जवाब हाथ पैर छोड़ देते, कहते भाई बस ले जाओ इसको, कि नहीं यार दाखिल करो अस्पताल में, तो डॉक्टर कहते भाई जनाजे ही लेके जाओगे, फिर तुम घर ले जाओ, घर में मर गया तो अपने तरीके से दफना देना, यहाँ से जाएगा तो फिर हम तो अपने तरीके से फिर आपके हवाले भी नहीं करेंगे। ये डॉक्टर कह रहे हैं यहाँ पे, कितनी ख़तरनाक बात है। यानी एक मोमिन के लिए सबसे ख़तरनाक बात तो ये है कि हवाले नहीं होगा, और जनाजा जिस शान व शौकत के साथ करना चाहिए था वो नहीं हो पाएगा, गुस्ल नहीं दे पाएंगे, ये सारी रिस्ट्रिक्शन लग जाती हैं। तो ऐसा मरीज़ अगर घर में हो गया, उसको अफेक्ट हो गया, और आमतौर पे तो यहाँ डॉक्टर्स अब यही कह रहे हैं कि भाई देखो जब तक सांस नहीं उखड़ने लगा ना, उस वक्त तक तो हम दाखिल ही नहीं करते, आप ले जाओ, अभी तो सिर्फ बुखार आया हुआ है, जिस्म टूट रहा है। तो इस मौके पे इससे अच्छा अमल कोई नहीं है, इससे अच्छा अमल कोई नहीं है। और उसके लिए 125 मरतबा या 66 मरतबा, 66 मरतबा ये अल्लाह का विर्द करना है। मरीज लेटा हुआ है, उसके बाद बैठ के अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, आपने 125 मरतबा पढ़ा, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा, पढ़ के मरीज के दोनों कानों में ज़ोर ज़ोर से फूंकें, उसके चेहरे पे फूंकें, और अगर वो खा पी सकता तो पानी जो दम करके उसको पिला दें। और मरीज अगर खुद भी पढ़ सकते हो तो उसको कह दिया जाए कि आप बैठे, आप लेटे हुए अल्लाहू अल्लाहू पढ़ते रहे, यानी बिला तादाद कसरत से आप अल्लाह पढ़ते रहे। फरमाया इतनी ज़बरदस्त तासीर है कि जैसा भी लाइलाज मरीज़ होगा अल्लाह तबारक व तआला 1 हफ्ते के अंदर उसको आपको खुशखबरी सुना देगा। सुभान सुभान। और ये लोगों ने किया, मैंने बहुत से ऐसे लोग जो कैंसर के मरीज़ थे, कैंसर के मरीज़ों को खुशखबरियाँ मिली। सुभान। ये वो अमल है, तो इसलिए ये अमल करें। तो ला इलाज मरीज़ अतीबा ने जवाब दे दिया। और आज के ज़माने में, और आज जो मरीज़ नहीं भी हैं, आज तो ऐसी आफत कुछ पता ही नहीं चलता, लिहाजा रोज़ जो है आप 125 मरतबा या 66 मरतबा जो है अल्लाहू अल्लाहू पढ़ के दम कर ले, पानी दम करके पी लिया करें, इंशाअल्लाह सारा घराना महफूज रहेगा। सुभान अल्लाह। ये इसका फ़ायदा। और जो कौमे में चले गए वो भी उठ जाएंगे। बिल्कुल, जो कौमे में चले गए उसके बाद बैठ के पढ़ने वाला पढ़े, उसके बाद पढ़े, और पढ़ के उसको ऊपर दम कर दे, फूंक दे,
بس صبح شام کرتا رہے، آپ دیکھیں انشاءاللہ، کیونکہ اللہ کا نام ہے، یہ قوما کچھ بھی ہو تو زندہ، وہ تو پتھروں کو زندگی وہ بخش دیتا ہے، زبان کے اندر گویائی جو پیدا کر رہا ہے. تو فرمایا حضرت حکیم الامہ تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں نا، جو اس زبان کے لوتھڑے میں گویائی پیدا کر دیتا ہے وہ تو پورے وجود کو بھی گویا کر دے گا، بالکل کل کو تو پورا وجود بولے گا. صحیح بات. تو اس لیے قومے میں جانے والا کہ دماغ جو معوف ہے تو اس کو زندگیاں بخشنے والا لفظ اللہ ہی تو ہے. بالکل قومے والے پہ آپ یہ تجربہ کریں، اللہ تبارک و تعالی شفا دیں گے. اور ایک فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ میں روحانی ترقی میری بڑھے، اللہ کا قرب بڑھے، اور میرے دل اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے ساتھ جڑ جائے، بس ایسی کیفیت ہو جائے، بس دل وہیں پڑا ہے. جیسے جب مسجد میں دل پڑا رہے، ایک مومن مسلمان کی خواہش ہوتی ہے، یہ چاہتا ہے میرا دل خدا کے عرش کے ساتھ لٹکا رہے، جیسے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا لٹکا رہا. تو فرمایا کہ اس طرح ایسی کیفیت میری ہو جائے، تو فرمایا کہ اسی میں تاثیر ہے اس کی، اچھا اسی اللہ کے لفظ میں تاثیر ہے. فرمایا کہ اللہ کا جو ورد ہے 1000 مرتبہ کرے، 1000 مرتبہ یکسوئی سے تنہائی سے بیٹھ کے، اور اسی تصور سے کہ اللہ دل کی ایسی کیفیت ہو جائے کہ دل جیسے عرش کے ساتھ جڑا ہوا، بس دنیا نکل جائے دل سے، بس دنیا بس دائیں بائیں تو ہو لیکن دل میں سوائے تیرے کسی کا خیال نہ ہو. بھائی یہ شان اور کیفیت عطا کر دے تو 1000 مرتبہ روزانہ اللہ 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 کا ورد کر لے، اول آخر 11 مرتبہ دروشی پڑھ لے، اور اپنے بدن پہ دم کر لے، خدا سے فریاد کر لے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ایسا سینہ اس کا 41 دن کے اندر اس کا سینہ ایسا منور کر دیں گے کہ اس کو پھر جو ہے وہ دنیا میں چلے گا، جنت کا مزہ لوٹے گا. یہ اس کے فضائل فوائد ہیں. اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ حضرت. اس میں آپ نے ایک چیز فرمائی تھی حضرت شیخ کے حوالے سے، پیران پیر کے حوالے سے، کہ اللہ اس طرح سے کہے کہ کوئی اور کچھ بھی نہ ہو، خالص ہو کے اللہ کو پکارے. تو خیالات نہ ہونے کا کیا مطلب؟ اس لمحے میں نہ ہو، کیونکہ اس سے پہلے اللہ کا نام پکارنے سے پہلے بھی خیالات ہیں، اس کے بعد بھی خیالات ہیں. اور پھر خیال نہ ہونے سے کیا مراد؟ کیونکہ اپنی ضرورت کا خیال تو کم سے کم ہوگا جس ضرورت کے لیے پکار رہا ہے. یہ اچھا سوال کیا، بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا. نہیں، وہ اس لمحے میں جب پکار رہا ہے نا، اور جس ضرورت کے لیے پکار رہا ہے، اس لمحے میں بس یہ تصور و صدق دل سے کہ اس ذات کے علاوہ کوئی کرنے والا نہیں ہے، اس کو پورا اسی ذات ہی نہیں کرنا، اور کوئی کر ہی نہیں سکتا. اچھا، بھلے بظاہر چھوٹا سا کام ہے، مثلا ایک نمک کی ڈلی لینی ہے یا ایک جوتی کا تسمہ، تو تبھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جوتی کا تسمہ ہو یا نمک کی ڈلی ہو، وہ خدا سے مانگو. حالانکہ نمک کی ڈلی پڑوسی دے دے گا آپ کو، تسمہ دکان سے آپ کو مل جائے گا، لیکن فرمایا اللہ سے مانگو. اس کا مطلب یہ کہ وہ جو بھی چیز آپ مانگ رہے ہیں اس لمحے میں آپ یہ تصور باندھ کے مانگے کہ اس خدا کے علاوہ اور اس کو جو حل کرنے والا نہیں. اے اللہ خالص ساری کی ساری ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تجھی ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں. اس شان کے ساتھ ہاتھ اٹھائے گا، اللہ تبارک و تعالی اس میں اعظم کی طاقت پیدا کر کے عطا کر دیں. سبحان اللہ. یہ مطلب. ماشاء اللہ. جزاک اللہ خیر.